बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के 9 मज़दूरों को ईरान के सूबे सिस्तान के अंदर कत्ल करने वाले सफ़ा कातिलों तक एजेंसियां पहुंच गई हैं। या नाज़रीन, किन की जानिब से किया गया कुछ अहम तरीन और ख़तरनाक तरीन हक़ाइक़ सामने आए हैं, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी ख़बर है, और वो ये है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने ऑपरेशन के ज़रिए 11 दहशतगर्दों को गिरफ़्तार कर लिया है। बहुत ही बड़े और अहम इंकशाफात हुए हैं और ईरान के सदर इब्राहीम रईसी की जानिब से एक नया बयान दिया गया पाकिस्तान के बारे में। वो क्या है, इसकी भी तमाम तर तफसीलात आपके साथ आज के वीलॉग में हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात को ख़राब करने के लिए, इन ताल्लुकात को मज़ीद तबाह करने के लिए दुश्मन हर तरफ से हमलावर हो रहा है। अभी पिछले ही हफ्ते एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया था जिसमें पाकिस्तान के अंदर जैशुल अदल नामी एक दहशतगर्द तंजीम जो कि जिसका ताल्लुक़ ईरान से है, उस पर ईरान की जानिब से स्ट्राइक की गई। उसके बाद पाकिस्तान ने स्ट्राइक की वहाँ पे BLA और BLF के कैंपों पर, और बड़ी तादाद में वहाँ पे जो दहशतगर्द हैं वो मारे गए। लेकिन नाज़रीन, अब जो सूरत हाल पैदा हुई है उसके बाद वो काफ़ी अजीब व गरीब है। चंद दिन पहले आपको पता है कि जो बलोचिस्तान के हुकूक के हवाले से आवाज़ बुलंद करने वाली नाम नहाद डॉक्टर महरंग बलोच, जो कि इस्लामाबाद में मौजूद थी, इस्लामाबाद के अंदर उसने धमकियां दी पाकिस्तान को। नाज़रीन, एक होता है कि अगर आप धमकी देते हैं तो धमकी जो है वो दी जाती है सिस्टम को। आप जो मुतलका लोग होते हैं, जो उन से रिलेटेड होते हैं, उनको धमकी दी जाती है या फिर कुछ और बातचीत की जाती है। लेकिन महरंग ने बार बार पाकिस्तान को ललकारा और कहा कि जब ये बात तुम तक पहुँचेगी तो फिर तुम्हारे दिल पे क्या गुजरेगी। तो नाज़रीन, उसके बाद आपने देखा कि महरंग बलोच इस्लामाबाद से चली गई और उसके साथ ही पाकिस्तान के जो मुजफ्फरगढ़ का इलाका है, उसके इलाके अलीपुर से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ मज़दूर जो मज़दूरी कर रहे थे उस इलाके के अंदर, कोयटा में मौजूद थे, तो उनको नाज़रीन पकड़ा गया और फिर ईरान के इलाके में ले जाकर सिस्तान में, ईरान के सूबा सिस्तान जो है वहाँ पे ले जाकर उनको मार दिया गया, उनको शहीद कर दिया गया। तो ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या सामने आ चुका है, आपको डिटेल इसकी पता है। अब नाज़रीन, इसके पीछे मकासद क्या थे? यानी एक तरफ आपको कहा जाता है कि पंजाब तक ये आग आएगी और इसकी तपश आप महसूस करेंगे, और उसके एक दिन के बाद ही आपको पता है कि ये मामलात सामने आ जाते हैं और 9 जो है वो पंजाबियों को नॉमिनेट, यानी जो पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको पकड़कर असैसिनेट कर दिया जाता है, उन्हें शहीद कर दिया जाता है। तो उसके बाद नाज़रीन आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो हैं वो खुलना शुरू हो चुकी हैं। मुल्क दुश्मन अनासर जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात को ख़राब करने और पाकिस्तान के अंदर जो है वो फ़िरका वाराना फसादात को फैलाने की कोशिश कर रहे थे, उस दौरान भी जब आपने देखा कि ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हुए, दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी बढ़ी उस अटैक की वजह से, उसके बाद भी नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर एक ग्रोह था जो कि मुकम्मल तौर पे सरगर्म हो गया और फौरी तौर पे उसने फ़िरका वाराना किस्म की पोस्टें सोशल मीडिया पे शेयर करना शुरू कर दी। और किसी भी तरीके से उनकी कोशिश थी कि जो मुख्तलिफ़ किस्म के होने वाले वाक़यात हैं उनका गठजोड़ जो है वो ईरान से साबित किया जाए और फिर जो है वो माहौल को गर्म किया जाए। नाज़रीन, अब भी यही हुआ है कि इसराइल को चूँकि काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ है, पाकिस्तान के ईरान के ताल्लुकात बहाल क्यों हो गए, तो आज पाकिस्तान ने और दोनों ममालिक ने अपने सफारतकार जो हैं वो भी वापस भेज दिए हैं, अपने ड्यूटियाँ वो अंजाम दे रहे हैं। और नाज़रीन ने इब्राहीम रईसी जो कि ईरान के सदर हैं, उनकी जानिब से आज एक बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का महफूज होने का मतलब ये है कि ईरान भी महफूज है, पाकिस्तान की हिफाजत का मतलब ईरान की हिफाजत है। तो नाज़रीन, दोनों ममालिक की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तानी दो बरादर इस्लामी मुल्क हैं और इनके दरमियान कभी कोई
خالش پیدا نہیں ہوئی، اگر کوئی ہوئی ہے تو اس کو ہم نے سفارتی سطح پہ حل کر لیا ہے۔ لیکن ناظرین اب دشمن کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی، اسی وجہ سے بلوچستان کے علاقے یعنی پاکستانی بلوچستان کے علاقے سے یہ جو لوگ ہیں ان کو وہاں پہ شہید کیا گیا، جو کہ معمولی مزدور تھے۔ مقصد صرف اور صرف لسانی اور طبقاتی جو لسانی پرابلم ہے، لسانی تفرقہ ہے، اس کو پھیلانے کی کوشش کی جائے گی، یا پھر اس کے ساتھ ہی مذہبی حوالے سے دونوں ممالک کے درمیان کلیش پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ کچھ عناصر تو ایسے ہیں جو کہ کافی ٹائم سے کمر باندھ کے بیٹھیں کہ اس طرح کا ماحول ہو تو اس میں جو ہے وہ جلتی پر تیل ڈالنے کی کوشش کی جائے۔ تو ناظرین اس کے بعد سے پاکستان کے اندر بڑا آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ کچھ ایران کی انٹیلیجنس نے بھی معلومات شیئر کی ہیں، پاکستان کی انٹیلیجنس نے بھی معلومات شیئر کی ہیں۔ ان تمام انٹیلیجنس ایجنسیوں نے اب اس نقطے پہ پہنچے ہیں کہ جو بی ایل اے سے تعلق رکھنے والے اور بی ایل ایف سے تعلق رکھنے والے جو کل عدم دہشت گرد گروپ ہیں ان کا یہ کیا دھرا ہے۔ اور ناظرین دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بڑی تعداد میں مہرنگ بلوچ نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی، اور بڑی تعداد میں لوگ کوئٹہ کے اندر ایک بہت بڑا انہوں نے جلسہ کیا، اور وہاں پہ جس قسم کے نعرے لگے وہ بھی آن دی ریکارڈ موجود ہیں۔ اور ان کا مقصد کیا ہے، تمام پاکستانیوں کو اس موجودہ صورتحال میں بڑا پھونک پھونک کے قدم اٹھانا چاہیے۔ کچھ لوگ جو ہے وہ عورت کارڈ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کارڈ سے آپ نے بچنا ہے۔ اور جو پاکستان کے حق میں چیزیں ہیں، اب مہرنگ بلوچ جو ہے وہ اگر بات سسٹم کی کرے کہ جی اس سسٹم میں ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، لیکن وہ بات پاکستان کی کرتی ہے، یعنی جان بوجھ کر پاکستان کے خلاف نفرت بڑھانے کی کوشش کرتی ہے۔ دوسری جانب ایک بار بار لفظ جینوسائیڈ کا استعمال کیا جا رہا ہے کہ بلوچوں کی نسل کشی ختم کی جائے، بند کی جائے بلوچوں کی نسل کشی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مہرنگ بلوچ کو اس چیز کا اندازہ بھی ہے کہ جینوسائیڈ کیا ہوتا ہے، یا پھر یہ لفظ جو نسل کشی ہے یہ کس لیے کیسے استعمال ہوتا ہے۔ تو جو جینوسائیڈ کا جو لفظ ہے آج کل استعمال ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے غزہ میں، اور غزہ میں اسرائیل کی جانب سے جینوسائیڈ کیا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ پاکستان کے اوپر الزامات لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین اس سے پہلے بھی اس طرح کے کارڈز کھیلنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن ایجنسیوں نے بڑے صبر و تحمل سے ان تمام کو ایکسپوز کیا تھا۔ ساری چیزیں جو ہے وہ کھل کر سامنے آئی تھیں، اب بھی آہستہ آہستہ آتی جا رہی ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک تو ہوتا ہے کہ کسی کو اگر واقعی کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو اس کو رائٹ ملنا چاہیے، لیکن اگر جو ہے وہ کچھ مسنگ پرسن جن کا تعلق دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ ہو، اور وہ دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ جو ہے وہ ان سے پیسے لے کر وہ آپریشنز کر رہے ہوں، دہشت گردی کر رہے ہوں، تو پھر ان سے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کی جانی چاہیے۔ ہاں البتہ اگر کوئی مسنگ پرسنز ہیں جو کہ جینوئنلی کوئی ایشو کسی کا ہے تو ڈیفینیٹلی ادارے، پاکستان کے ادارے جو ہے اس کے لیے تعاون بھی کرتے ہیں اور تعاون کریں گے بھی۔ لیکن اگر یہ کہا جائے کہ کوئی دہشت گردی کر رہا ہے، وہ کوئی آپ کے بچے ذبح کر رہا ہے، کوئی آپ پہ دہشت گردانہ حملے کر رہا ہے، جو آپ کے معصوم لوگوں کو پکڑ کے جو ہے وہ قتل کر دیتے ہیں، تو اس کے بعد ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی رعایت کی جائے تو وہ رعایت کے مستحق نہیں ہوتے۔ اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اسی مسنگ پرسن کے چکر میں اس کے اندر چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ناظرین چہروں کو پہچانیے۔ پاکستان کے ساتھ اس وقت پاکستان اندرونی اور بیرونی دو طرح کے خطرات سے نمٹ رہا ہے، اور آپ ایک محب وطن پاکستانی بنیے اور ان تمام کرداروں کو ایکسپوز کرنے میں اپنا کردار ادا کریں جہاں پہ آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز میں موجود ہیں، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ وارث۔